तहरीक इंसाफ एस्टेब्लिशमेंट और सियासी जमातों से मुज़ाकरात के लिए मशरूत तौर पर तैयार। रहनुमा पीटीआई शिबली फराज ने मुज़ाकरात से पहले मुतालबात की फहरिस्त सामने रख दी। कहते हैं मुज़ाकरात से पहले सियासी मुकदमात खत्म करें, बानी पीटीआई खवातीन और सियासी कैदियों को रिहा किया जाए, कानून और आइन की हुक्मरानी लाई जाए, फिर मुज़ाकरात किए जाएं। तहरीक इंसाफ को सियासी आज़ादी की इजाज़त दी जाए, पीटीआई के साथ जो हुआ उस पर आज़ाद जुडिशल कमीशन बनाया जाए, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स 30 रोज में उज़रदारियों पर फैसले करें। बानी पीटीआई लंदन या किसी और मुल्क नहीं जाएंगे, हम पाकिस्तान के लिए किसी भी बात करने को तैयार हैं। पीटीआई रहनुमाओं के बयान से बिल्ली थैले से बाहर आ गई। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का रद्द-ए-अमल। नून लीगी रहनुमा साद रफीक का कहना है एक हाथ गिरेबान पर और दूसरा पांव पर उनका पुराना वतीरा है। वजीर आला केपी के बयान को गैर जिम्मेदाराना करार देते हुए खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज का इशारा भी दे दिया। रहनुमा पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंडी ने कहा तहरीक इंसाफ दोबारा फौज को सियासत में धकेल रही है। बानी पीटीआई मिस कॉल का इंतजार कर रहे हैं। अली अमीन गंडापुर इस्लामाबाद आएंगे अपनी मर्जी से, मगर फिर उनकी वापसी विफाकी हुकूमत की मर्जी से होगी। अगर कोई जज ठीक काम नहीं कर रहा तो उसे निकाल दें। अदलिया को अफराद की बजाय सिस्टम के ताबे होना चाहिए। हम सिस्टम के ताबे हुए बगैर आगे नहीं बढ़ सकते। एक चीफ जस्टिस हमें एक तरफ ले जाता है और दूसरा चीफ जस्टिस दूसरी तरफ। इदारे को इनफरादी तौर पर चलाने के कल्चर को भूलना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मंसूर अली शाह का लाहौर में कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा अदलिया में करप्शन पर जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए। जजेस के भर्तियों के तरीकेकार पर नजरसानी की जरूरत है। दुनिया में हमारी अदलिया से मुतालिक डेटा काबिल तशवीश है। ज़ेरे इल्तिवा केसेस निपटाने के लिए सिस्टम में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लाना होगी। किसी किस्म की मुदाखलत पर इदारा जाती रद्द-ए-अमल होना चाहिए। सेशन जज, हाई कोर्ट जज किसी किस्म की मुदाखलत पर रिपोर्ट का पाबंद हो। 6 जजेस के खत पर अहम पेशरफ्त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपनी तजावीज सुप्रीम कोर्ट को भिजवा दी। तजावीज में कहा गया है कि सिविल जज, सेशन जज और सेशन जज हाई कोर्ट के इंस्पेक्शन जज को मुदाखलत से आगाह करे। इंस्पेक्शन जज चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के नोटिस में मुदाखलत का मामला लाए। मुदाखलत से मुतल्लिक 7 रोज में रिपोर्ट करना लाजिम हो। 7 रोज में मुदाखलत रिपोर्ट न करने वाला जज मिसकंडक्ट का मुर्तकिब ठहरे। दूसरी तरफ हाई कोर्ट जजेस के खत पर ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन ने फुल कोर्ट बनाने का मुतालबा कर दिया। एलामी में कहा जजेस के काम में मुदाखलत करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। जजेस को मुकम्मल आजाद होना चाहिए। जजेस को वाज़ेह होना चाहिए कि वो किसी के मातहत नहीं हैं। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह का फेडरल जुडिशल एकेडमी में ज़िले अदलिया के जजेस से खिताब। कहा सिर्फ आजाद ख्याल जज ही शफाफ ट्रायल यकीनी बना सकता है। आजाद ख्याल जजेस के बगैर आजाद अदलिया का तसव्वुर नामुमकिन है। सियासी कुव्वतों से लापता अफराद के मसले पर बात की है। तमाम मसाइल को मुज़ाकरात से हल किया जाना चाहिए। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का लाहौर में आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा मुल्क में इजहार राय की आज़ादी का हामी हूँ। सोशल मीडिया से मुतल्लिक कानून साजी पर काम कर रहे हैं। डिजिटल राइट्स और काबिल एतराज़ मवाद के मामले पर जल्द बेहतरी आएगी। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में जर्मन सफीर की तकरीर के दौरान गजा में कत्लेआम पर एहतजाज। जर्मन सफीर अल्फ्रेड ग्रीनास ने फलस्तीन के हामी नौजवान को झिड़क दिया। बरहम होकर कहा शोर मचाना है तो बाहर जाइए। मुजाहिरीन ने कहा यह पाकिस्तान है, जर्मनी नहीं। नौजवानों ने गजा ऑपरेशन के दौरान इसराइल के लिए जर्मन हिमायत और इमदाद पर भी तनकीद की। मुल्क भर की सड़कों से 3 दिन में तजावुजात खत्म करने का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट की विफाकी और सूबाई हुकूमतों को अदालती हुक्म पर अमल के लिए हिदायत जारी। पैमरा को पब्लिक सर्विस मैसेज शाया और नशर करने का भी कह दिया। कराची तजावुजात केस का तहरीरी हुक्मनामा जारी। अदालत ने लिखा कब्जा करने वाला समझता है प्रॉपर्टी के सामने कब्जा करना उसका हक है। लोगों ने फुटपाथों पर जनरेटर तक लगा दिए हैं। विफाकी और सूबाई हुकूमतों ने भी तजावुजात कायम कर रखी हैं। शहरियों की आजादाना नकलो हरकत रोकने का इख्तियार किसी के पास नहीं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायद ईसा की मज़ार कायद पर हाजिरी।
پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات درج کیے۔ نیوی کے دستے نے چیف جسٹس کو سلامی دی۔ چیف جسٹس کی اہلیہ سرینا عیسیٰ بھی ساتھ موجود تھی۔ چیف جسٹس نے رواں ہفتے کراچی رجسٹری میں کیسز کی سماعت کی۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے 5 دن میں 46 کیسز نپٹا دیے۔ بیشتر کیسز 15 سال سے زیر التوا تھے۔ کسان خون پسینے سے اگائی گندم بیچنے کے لیے دربدر۔ پنجاب حکومت کی خریداری میں عدم دلچسپی کر گندم سڑکوں پر رکھ دی۔ ادھر گندم مارکیٹ میں مافیا پنجے گاڑ کر بیٹھ گیا۔ کسانوں کی مجبوری سے فائدہ اٹھاتے ہوئے منمانے ریٹ مقرر کر دیے۔ کاشتکاروں نے شکوہ کیا پاسکو باردانہ کسانوں کو نہیں مڈل مین کو دے رہا ہے۔ منڈی میں گندم منمانے ریٹ پر خریدی جا رہی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا وفاقی سطح پر گندم کی فوری خریداری کا حکم۔ کسانوں کی شکایات کا نوٹس لے لیا۔ وفاقی حکومت کا گندم خریداری کا ہدف 14 لاکھ سے بڑھا کر 18 لاکھ میٹرک ٹن کر دیا۔ پاسکو کو فوری طور پر گندم خریداری یقینی بنانے کے احکامات بھی جاری۔ گندم کی خریداری کے لیے پاسکو کو شفافیت اور کسانوں کی سہولت کو ترجیح دینے کی ہدایت بھی کر دی۔ دوسری طرف محکمہ خوراک پنجاب کا کہنا ہے 3 رکنی وزراء کمیٹی گندم خریداری پالیسی کا اعلان 1-2 روز میں کرے گی۔ موسلادھار بارشوں کی ایک بار پھر بلوچستان پر یلغار۔ مستونگ، چاغی، نوشکی، پشین، ہرنائی اور دیگر علاقے زیر آب۔ ندی نالوں میں طغیانی اور سیلابی ریلوں سے معمولات زندگی متاثر۔ کوئٹہ، نوشکی، N40 سمیت اہم شاہراہیں متاثر۔ گلیاں اور گھر ڈوبے ہیں۔ PDMA کے مطابق 2 ہفتوں میں 21 افراد جاں بحق، درجنوں زخمی ہو چکے۔ بارشوں سے 251 گھر مکمل تباہ، 3 پل اور 14 اہم سڑکیں بھی بہہ گئیں۔ خیبر پختونخوا کے اضلاع سوات، مالاکنڈ، بنو، شمالی وزیرستان میں بھی برسات۔ لاہور، ملتان، سرگودھا، بہاولپور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بادل خوب جم کر برسے۔ بارشوں کے باعث تیار فصلوں کو شدید نقصان۔ محکمہ موسمیات کی مزید آندھی اور بارش کی پیشگوئی۔ وزیراعظم شہباز شریف وفد کے ساتھ سعودی عرب پہنچ گئے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات ہوگی۔ شہباز شریف ریاض میں عالمی اقتصادی فورم کے خصوصی اجلاس میں شریک ہوں گے۔ IMF کی سربراہ کرسٹالینا جارجیوا سے ملاقات متوقع۔ بل گیٹ سے بھی ملاقات کا امکان۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں متوقع بارشیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے پیشگی حفاظتی اقدامات اٹھانے کا حکم دے دیا۔ مریم نواز کا مری کے ساملی سینٹوریم اسپتال کا دورہ۔ مدر اینڈ چائلڈ بلاک فوری فنکشنل کرنے اور وارڈز میں سہولیات بڑھانے کی ہدایت کر دی۔ مری، گلیات سمیت پورے ایریا میں صحت کا مربوط نظام قائم کرنے کا حکم بھی دے دیا۔ پہاڑی علاقوں سے مریضوں کی منتقلی کے لیے ہیلی پیڈ اور ایئر اسٹرپ بنانے کی ہدایت کر دی۔ پاک چین دوستی کو نقصان پہنچانے کی کوئی سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی چینی قونصلیٹ کے دورے میں گفتگو۔ چینی قونصل جنرل سے ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، 2 طرفہ تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان میں چینی شہریوں کی سیکیورٹی کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی۔ وزیر داخلہ نے کہا پاکستان میں موجود چینی شہریوں کی حفاظت ہماری قومی ذمہ داری ہے۔ بانی PTI کی رہائی کے لیے ریلی نکالنے پر مقدمات درج۔ اسلام آباد میں PTI قیادت کے خلاف تھانہ کراچی کمپنی میں مقدمہ درج۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر، عمر ایوب، عامر ڈوگر سمیت 150 افراد نامزد۔ FIR کے مطابق ریلی کے شرکاء نے دفعہ 144 کی خلاف ورزی کی۔ شرانگیز تقاریر اور پولیس کے ساتھ ہاتھا پائی بھی کی گئی۔ ادھر گوجرانوالہ میں ریاستی اداروں کے خلاف نعرے بازی اور روڈ بلاک کرنے پر تحریک انصاف کے ممبران اسمبلی کے خلاف مقدمات درج۔ 1 MNA، 2 MPAs اور 1 ٹکٹ ہولڈر نامزد۔ پورے پاکستان میں ہمارے خلاف بے بنیاد مقدمات بنائے گئے، گلا کٹ جائے، آواز پھر بھی بانی PTI کی ہی آئے گی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی اسلام آباد میں عدالت پیشی کے موقع پر گفتگو۔ کہا جوڈیشل کمپلیکس توڑ پھوڑ ایک سوچی سمجھی سازش تھی۔ ادھر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اسلام آباد میں چڑھائی کے بیان پر قائم، میڈیا سے گفتگو